बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, कुछ बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, कुछ बहुत बड़ी अपडेट्स हैं। और एक जानिब तो इस्लामाबाद में छुट्टी है, लेकिन इमरान खान साहब के लिए अदालतों से छुट्टी नहीं है। इमरान खान साहब इस्लामाबाद पहुंचे हैं। 12 केसेस खान साहब के और 2 केसेस बुशरा बीबी के लगे हुए हैं इस्लामाबाद के अंदर। और छुट्टी वाले दिन भी इस्लामाबाद के अंदर सरकारी छुट्टी है और तमाम शहर जो है वो बंद है, लेकिन इमरान खान के लिए छुट्टी कतन नहीं है। 6 केसेस में पुलिस के पास इमरान खान साहब की तफ्तीश और पुलिस ने टाइम दिया तो एटीसी में 3, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में 7 और नैब कोर्ट में 2, यानी कि इमरान खान साहब के कुल 12, बुशरा बीबी के 2 मुकदमात। इसके साथ ही साथ अपडेट्स कुछ और हैं और आपके सामने जो मंजरनामा रखना है वो बड़ा अहम है। इमरान खान साहब के लिए जीएचक्यू हमला केस में एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है, एक बहुत बड़ा रिलीफ। और जीएचक्यू पर जो हमला था रावलपिंडी में 9 मई के दिन जो सानिया हुआ था, उस केस के अंदर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट आई है। जबकि शहबाज शरीफ की हुकूमत का जो सूरज है, इक़्तिदार का जो सूरज है, वो अब गुरूब होने के करीब है और इनका जवाल, बल्कि इक़्तिदार तो वैसे ही ख़त्म हो जाना है, इनकी सियासत का जवाल किस तरह से शुरू होने वाला है। नवाज शरीफ साहब क्या वापसी पर जेल जाएंगे, इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं। और इमरान खान साहब ने भी गद्दार जो हैं पार्टी के अंदर, उन्हें निशाने इबरत बनाने का जो सिलसिला है, जो शुरू किया है, वो सिलसिला खान साहब अब रोकने को तैयार कतन नहीं है। अच्छा, अब जो सूरत हाल बनी हुई है, एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह है कि हर मुमकिन कोशिश अभी भी हो रही है कि इमरान खान साहब को गिराया जा सके, इमरान खान साहब के लिए कुछ मामलात किए जा सकें, इमरान खान साहब के लिए हालात जो है वो मुश्किल बनाए जा सकें। और अब आप देखें ना कि पंजाब पुलिस ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की बहनों समेत रोपोश पीटीआई रहनुमाओं को इश्तिहारी करार दिलवाने के लिए कार्रवाई का आगाज कर दिया है। ये लेटेस्ट डेवलपमेंट है। इब्तदाई तौर पर 22 पीटीआई रहनुमाओं को इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से इश्तिहारी करार दिलवाने के लिए कार्रवाई की जाएगी। इब्तदाई तौर पर उस्मा खान, अलीमा खान, मियां असलम इकबाल को इश्तिहारी करार दिलवाया जाएगा। इसके अलावा हमाद अजहर, फरूख हबीब, जुबैर नियाजी, मुराद सईद को भी इश्तिहारी करार दिलवाया जाएगा। अली अमीन गंडापुर, असद जमान चीमा, हसान नियाजी, हाफिज फरहत, आजम सवाती, अंदलीब अब्बास, खालिद गुज्जर और करामत खोखर जो हैं वो भी इस फहरिस्त में शामिल हैं। और मुल्जिमान की गिरफ्तारियों के लिए मुतअद्दिद छापे मारे गए, लेकिन ये गिरफ्तार नहीं हो पा रहे। और इनके इश्तिहारी करार दिए जाने के जो इश्तिहार हैं वो इनकी रिहाइश गाहों पर, इनके घरों के बाहर भी आवेज़ा किए जाएंगे। दिस इज़ ऑल्सो अ बिग डेवलपमेंट। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब इमरान खान साहब के लिए तोशाखाना केस, आपको पता है कि किस तरह का केस है और जज हुमायूं दिलावर साहब वाला मामला क्या है, क्या माजरा है, तो उस केस की भी डिटेल ले लें। और जितनी पीटीआई कोशिश कर रही है कि केस के अंदर वो अपने मामला देख सके, उतनी ही स्पीड के साथ अदालत का ट्रायल चल रहा है। तोशाखाना में चेयरमैन पीटीआई का 342 का बयान रिकॉर्ड करने का मरहला मुलतवी करने की दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी गई है। इमरान खान की जानिब से तोशाखाना केस में 342 का बयान रिकॉर्ड करने का मामला मुलतवी करने की दरखास्त पर समाअत सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में हुई। दौरान समाअत वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि 2 केस मुंतकिली और 5 अपीलें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तमा हैं। तमाम दरखास्तों और अपीलों का मकसद सेशन अदालत में हुक्म इम्तना मांगना है। सुप्रीम कोर्ट से स्टे मांगी गई, लेकिन इस्तदा मुस्तरद कर दी गई। हर दायर दरखास्त के साथ स्टे की इस्तदा है, लेकिन कानून सबके लिए यकसा है। इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज ने चेयरमैन पीटीआई की 342 का बयान रिकॉर्ड कराने का मामला मुलतवी करने की दरखास्त पर एतराज उठाते हुए कहा कि मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक सेशन अदालत ट्रायल जारी रख सकती है। अभी ट्रायल जारी है, फैसला जारी नहीं हुआ, ट्रायल जारी रखने से नहीं रोका जा सकता। इलेक्शन कमीशन के वकील का कहना था कि फर्द जुर्म आयद होने पर आज पहली बार एतराज सेशन अदालत में उठाया। हाईकोर्ट जाएं और मुतमईन करें कि फर्द जुर्म गलत आयद की गई। चेयरमैन पीटीआई ने तो खुद इलेक्शन कमीशन में अपने एहसासात दर्ज करवाए। सेशन जज हुमायूं दिलावर ने रिमार्क दिए कि चेयरमैन पीटीआई और उनके वकील ख्वाजा हारिस ने अदालत को सिर्फ मायूस किया। ऐसी दरखास्तों का मकसद ट्रायल को ताखीर का शिकार बनाना है। जज हुमायूं दिलावर ने कहा कि चेयरमैन पीटीआई के वकला के मुताबिक गैर जानिबदारी से ट्रायल नहीं चल रहा, लेकिन चेयरमैन पीटीआई ने भी सेशन अदालत पर एतमाद का इजहार नहीं किया। चेयरमैन पीटीआई के मुताबिक आशूरा की छुट्टियों के बायस 342 का बयान नहीं बनाया जा सकता। फाजिल जज ने रिमार्क्स दिए कि चेयरमैन पीटीआई और उनके वकला को 342 का बयान कलमबंद करवाने के लिए काफी वक्त दिया गया। आज तीसरा दिन 342 का बयान रिकॉर्ड करवाने के लिए था। चेयरमैन पीटीआई के वकला ने 342 के बयान की समाअत मुलतवी करने की दरखास्त दायर की और इमरान खान साहब की दरखास्त जो है वो मुस्तरद करते हुए 342 का बयान रिकॉर्ड करवाने के लिए इमरान खान साहब को कल जाती हैसियत में तलब किया है। खान साहब इस वक्त
اسلام آباد کے اندر موجود ہیں. اب یہ نہیں پتا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب ہی ول اسٹے بیک یا کیا معاملہ ہوگا، وہ اسلام آباد میں رکیں گے. جبکہ چیئرمین پی ٹی آئی نے توشہ خانہ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ سے دوبارہ رجوع کیا ہے. سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو توشہ خانہ کیس کے فیصلے کا حکم دیا تھا، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ کیس میں عمران خان کی درخواستیں خارج کرتے ہوئے توشہ خانہ کیس کو قابل سماعت قرار دیا تھا. اب چیئرمین پی ٹی آئی نے توشہ خانہ کیس میں 342 کا بیان روکنے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپیل دائر کر دی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائرہ اختیار پر فیصلے تک سیشن عدالت میں ٹرائل روکنے کی استدعا کی گئی ہے، اور درخواست میں کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں عدالت کے دائرہ اختیار پر پہلے فیصلہ ہونا ضروری ہے. تو اب ایک مرتبہ پھر عمران خان صاحب جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہیں وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ دوبارہ گئے ہیں، لیکن پچھلی مرتبہ سپریم کورٹ سے کوئی خاص خان صاحب کو ریلیف نہیں ملا تھا. اور عمران خان صاحب نے اپیل پر 1 اگست کو سماعت کی درخواست بھی کر دی ہے. عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم بیرسٹر گوہر اور شعیب شاہین اچانک چیف جسٹس کے سامنے پیش ہوئے، اور چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلاء نے کیس کی سماعت کے بعد اچانک چیف جسٹس کو مخاطب کیا. اور یعنی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا یہ ارجنٹ معاملہ ہے، کیونکہ توشہ خانہ کیس میں خان صاحب کو پتہ لگ چکا ہے کہ ان کے ساتھ کیا کرنا ہے، کس طرح کی چیزیں چلانی ہیں. اچھا، وہیں دوسری جانب عمران خان صاحب جو ہیں وہ بیک ٹو بیک لوگ جو ہیں جو پارٹی سے بغاوت کر رہے ہیں ان سب لوگوں کو نشان عبرت بنا رہے ہیں. مکمل طور پہ کریک ڈاؤن ایون سینٹ کے اندر عمران خان صاحب نے شبلی فراز صاحب کو ٹاسک دیا ہے کہ بھئی کون کون ہے جو ادھر ادھر ذرا ووٹ کر رہا ہے نا پارٹی کی پالیسی کے خلاف، اور یہ سارا ذرا اس کا رپورٹ بنا کے فوری دو. اچھا، خیبر پختونخوا کے اندر پرویز خٹک، محمود خان بڑے بڑے برج الٹا دیے. سندھ اسمبلی کے اندر جنہوں نے اپوزیشن لیڈر کو ووٹ دینے کے لیے جو لوٹے ہوئے یا پھر جو منحرف ہوئے انہیں نوٹس جاری ہو گئے. تو اب پاکستان تحریک انصاف نے سابق وزیر دفاع پرویز خٹک کے بعد ان کے بیٹے اسحاق خٹک اور ایم این اے عمران خٹک کو بھی پارٹی سے اٹھا کر باہر پھینک دیا ہے. اسحاق خٹک اور عمران خٹک کی پارٹی رکنیت ختم کرنے کے حوالے سے سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی عمر ایوب کے دستخط سے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا. ویسے پہلے لوگ پارٹیاں چھوڑ رہے تھے، لیکن اب خان صاحب خود پارٹیوں سے نکال رہے ہیں، کیونکہ خان صاحب نے الٹرنیٹ پلان بنا لیا ہوا ہے، اور ٹکٹیں وکیلوں کو دے دیں گے، اور کسی نے نہ لی وکیلوں کو پھر یہ پکڑ کے اندر کرنا ہے تو کر لیں، پھر وہ دیکھیں گے وکیل کیا کرتے ہیں ان کے ساتھ. اور وکیلوں کے کیسز کے اندر جب پولنگ ایجنٹ ان کی برادری کے اپنے وکیل ہوں گے تو پھر ذرا دھاندلی کر کے بھی دکھائیں ذرا. لیکن اب آپ کو پتہ ہے کہ یہ اس چیز سے بھی خوفزدہ ہے، اس لیے پی ٹی آئی پر پابندی کے لیے کل اتوار والے دن کیا واردات سینٹ میں ڈالنے کی کوشش کی، وہ تو انہیں اپنی پڑ گئی تو خان صاحب کی ذرا بچت ہوئی. اچھا، جاری نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی نے دونوں رہنماؤں کے پارٹی ممبران کو پارٹی چھوڑنے اور اکسانے پر ان کی رکنیت ختم کی ہے. اور عمران خٹک نوشہرہ سے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر ممبر قومی اسمبلی منتخب ہوئے تھے، جبکہ اسحاق خٹک پی ٹی آئی کے سابق رہنما پرویز خٹک کے بیٹے ہیں. اور پرویز خٹک کی تو پارٹی رکنیت پہلے ہی معطل ہو چکی تھی، لیکن اب جو لوگ پارٹی کے ابھی بھی اندر موجود تھے اور پارٹی کے اندر لوگوں کو اکسا رہے تھے، اس طرح کے کام کر رہے تھے، ان لوگوں کے لیے بیسکلی جو مشکلات ہیں ان میں اضافہ کیا گیا. اچھا، شہباز شریف صاحب نے ایک بڑی دلچسپ سٹیٹمنٹ دی ہے. نواز شریف صاحب تو اب واپس یورپ کے ٹور پہ چلے گئے نا، پھرنے ٹورنے. پاکستان آنے سے پہلے وہ یورپ میں جا کے ذرا 3 ملک پھریں گے، وہاں پہ بھی کچھ ملاقاتیں ہیں ویسے جو پاکستان کی سیاسی صورتحال اور پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ وہیں پہ بیٹھ کے ہونا ہے، پاکستان میں تو نہیں ہونا. ہم کون سا ایک آزاد ملک ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ نواز شریف صاحب 2 ہفتے کے لیے گئے تو میں نے یہ بات کی کہ نواز شریف صاحب اپنے بھائی پہ پھر الٹیمیٹلی آخری ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بھائی کے ہوتے میں نے کو نہیں آنا، نگران میں آ جاؤں گا، شہباز شریف کے ہوتے نہیں آنا. اور طاقتوروں پر بھی نواز شریف صاحب کو ذرا ڈاؤٹس ہیں کہ وہ پی ایم ایل این کو تو بیک کرتے رہیں گے، لیکن نواز شریف صاحب کے راستے میں کچھ ایسے ٹیکنیکل روڑے اٹکا دیے جائیں تاکہ شہباز شریف صاحب کا الو سیدھا ہو جائے. یہ بھی اس وقت چل رہا ہے معاملہ اندر کھاتے. اب وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ نواز شریف صاحب جلد واپس آئیں گے، اللہ نے چاہا تو چند ہفتوں میں آئیں گے اور قانون کا سامنا کریں گے. یعنی قانون کا سامنا کرنے میں تو پھر اشتہاری کے ساتھ کیا ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے، ایک دفعہ اندر جانا پڑتا ہے. لیٹس سی کہ نواز شریف صاحب کے لیے کیا پلان کیا گیا. اور شہباز شریف صاحب یہ جو بار بار کہتے ہیں نا کہ میں 4تھی مرتبہ نواز شریف کو وزیر اعظم بنوانا ہے، اللہ نے اجازت دی تو نواز شریف صاحب کو جو ہیں وزیر اعظم بنوائیں گے، یہ بھی اب چور کی داڑھی میں تنکا کے مصداق سمجھا جا رہا ہے. جبکہ حکومت کی کہانی جو ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے اور ان کے آئندہ آنے کے حوالے سے بھی بہت سے سوالات کھڑے ہو رہے ہیں، کیونکہ ان کا ہواؤں کا رخ اس وقت بہت زیادہ تیزی سے تبدیل ہو رہا ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک فیصلہ آیا تھا جس نے 9 مئی کے واقعات کے اندر عمران خان صاحب کو سرخرو کیا تھا، اور عمران خان صاحب کی سب سے بڑی فتح بن کے وہ فیصلہ ہم سب کے سامنے آیا. اب جی ایچ کیو حملہ کیس جو ہے اس میں لاہور ہائی کورٹ پنڈی بینچ نے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے، اور 9 مئی
मई GHQ हमले में ना कोई जख्मी हुआ, ना कोई आर्मी ऑफिसर मुद्दई बना, GHQ के अंदर और बाहर CCTV कैमरे को कब्जे में नहीं लिया गया, शनाख्त परेड में फौज के किसी मुलाजिम को शामिल नहीं किया गया और ना ही कोई गवाह है। ये बेसिकली एक फैसला है जो जारी किया गया है लाहौर हाई कोर्ट के पिंडी बेंच की तरफ से, क्योंकि GHQ रावलपिंडी के अंदर ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया हुआ था। वैसे जो कुछ हुआ वो नहीं होना चाहिए था, सानिया था खान साहब ने कल भी कहा कि उन लोगों को सजा दें, लेकिन इस वक्त ये इंपॉर्टेंट चीज है कि GHQ के हमले की CCTV का रिकॉर्ड ना लेने पर लाहौर हाई कोर्ट जो है वो हैरान है। और इस सब के अंदर जो ऑर्डर है वो बड़ा इंटरेस्टिंग भी है, और इसमें मैं आपको ये बता दूं कि 10 मुल्जिमान की जमानत बाद अज गिरफ्तारी का तफसीली फैसला जारी हुआ है। फैसला जस्टिस अनवारुल हक और जस्टिस सफदर सलीम पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने जारी किया, और इसके अंदर ये सारी बातें कही गई हैं कि जी GHQ हमला मुकदमे में किसी खातून को नामजद नहीं किया गया, शनाख्त परेड में फौज के किसी मुलाजिम को क्यों शामिल नहीं किया गया, ये बहुत से सवालात हैं और बहुत सी चीज़ों के ऊपर हैरानगी का इजहार किया है। शनाख्त परेड में किसी फौजी अफसर को शामिल ना करने पर परेशान हैं, केस में 7 ATA भी नहीं लगती, बाकी सारी दफात काबिल जमानत हैं, कोई जख्मी नहीं हुआ तो दफा 440 भी नहीं लगती। लाहौर हाई कोर्ट ने यानी वही किया ना कि आप मतलब इवन आप ये देखें कि कुछ मुकदमात के अंदर कत्ल की दफात जो हैं वो भी डाल दी गई थी। सो लेट सी कि ये मामला क्या है, और इसमें इंसदादी दहशत गर्दी एक्ट की दफ़ा 7 का इतलाक भी नहीं पाया जाता, और मज़ीद तहकीकात का मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा जो है वो मोहताज नहीं, और मुल्जिमान को जेल में रखने का कोई जवाज़ नहीं है। मतलब दिस इज समथिंग वेरी बिग, और मैं समझता हूँ कि ये 9 मई के वाक़े के वाले से पहले एक फैसला आया था इमरान खान साहब को स्पेसिफिकली लेके पुलिस की बदनीयती और तमाम तर चीज़ों के ऊपर, और अब जो फैसला आया ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, लेट्स सी हाउ थिंग्स अनफोल्ड, मामला कहाँ पर जाकर रुकता है, लेकिन सूरत हाल जो है इस वक्त गेम पड़ी हुई है और मैच जो है ना वो फंसा हुआ है। खान साहब के लिए एक और अच्छी खबर आई है, जब खान साहब के लिए अच्छी खबरें आती हैं, 2 आई ना अली मोहम्मद खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वो तकरीर पर पाबंदी, शहरयार अफरीदी, ये सारी खबरें आई। उसके बाद क्या हुआ, कल ये एतवार को वो पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में मुलव्वस अफराद वाला बिल पास करने लगे थे सेनेट से। मतलब फिर फ्रस्ट्रेशन बढ़ती है। तो जब खान साहब के लिए कुछ अच्छा है, ऑटोमेटिकली समझ लें कि फ्रस्ट्रेशन में आप कुछ बुरा भी करेंगे और कोशिश करेंगे। लेट्स सी हाउ थिंग्स अनफोल्ड, मामला कहां पर जाकर रुकता है। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान पाकिस्तान।